अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, जिनके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मुकाफ़ात अमल। अल्लाह वालो, माह रमज़ान का चाँद नज़र आ गया है। मेरी तरफ़ से आप सब बहन भाइयों को रमज़ानुल मुबारक का पहला रोज़ा बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह आप सबको तमाम रोज़े रखने की हिम्मत और ताकत अता फ़रमाए, और तमाम उम्मत मुस्लिमा के सदक़े में मुझे भी हिम्मत और तंदरुस्ती दे कि मैं भी दिल खोल कर अपने रब की इबादत कर सकूँ। आमीन अल्लाहुम्मा या रब्बल आलमीन। अल्लाह वालो, आज की वीडियो या रज़्ज़ाक़ू के वजीफ़े के हवाले से है। अल्लाह वालो, कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद के अंदर एक सूरत ऐसी है, इस सूरत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को बहुत मोहब्बत है। ये सूरत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को इतनी अज़ीज़ है, इतनी अज़ीज़ है, और ये सूरत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को बहुत पसंद है। इतनी पसंद है कि जो मेरी माएँ और बहनें, मेरे भाई ज़ोहर की नमाज के बाद सिर्फ़ और सिर्फ़ एक बार इस सूरत को पढ़ कर अल्लाह से हाथ उठाकर दुआ मांगता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी दुआ को फ़ौरन कबूल फरमा लेते हैं। अल्लाह वालो, अगर आपको इस पूरी दुनिया की सल्तनत चाहिए, आज तक जो नहीं मिला, आज इस सूरत को बस एक मरतबा ज़ोहर की नमाज के बाद पढ़ कर देख लें। इस सूरत को पढ़ने के बाद आप हाथ उठाकर जो भी दुआ मांगेंगे, आपकी तमाम हाजतें, तमाम दुआएं, आपके तमाम मकासद पूरे होने से पहले पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको अता फरमा देंगे। आपके कहने से पहले पहले आप 24 घंटे के अंदर अंदर मौजज़ात होते खुद देखेंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में फरमाते हैं, मैं जिसको चाहूँ बेटे अता करूँ, जिसे चाहूँ बेटियाँ अता करूँ, जिसे चाहूँ दोनों ही अता करूँ, जिसे चाहूँ कुछ भी ना अता करूँ, जिसे चाहूँ इज़्ज़त दूँ, जिसे चाहूँ ज़िल्लत दूँ, जिसका चाहे रिज़्क़ खोल दूँ, जिस पर चाहे रिज़्क़ तंग कर दूँ। अल्लाह वालो, ये सब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में बता दिया है। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद का एक एक लफ्ज़ बरकतों और रहमतों से भरा हुआ है। जो शख्स मोहब्बत और अकीदत के साथ सिर्फ़ और सिर्फ कुरान मजीद को सीने से लगा लेता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसी वक्त 10 नेकियां अता फरमा देते हैं। अल्लाह वालो, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से छोटी सी इल्तमास है कि वीडियो को मुकम्मल देखें। इसमें जो भी बातें बताई गई होती हैं कुरान हदीस के हवाले से होती हैं और आपके बहुत ही फ़ायदे की होती हैं। अल्लाह वालो, इन बातों से आपको इतना फ़ायदा होता है कि ज़िंदगी में जो जो आपकी मुश्किल परेशानी होती है, आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नाम से या उनकी किसी भी सूरत से, कुरान मजीद की किसी भी सूरत से अपनी मुश्किल और मुसीबत का डट कर सामना कर सकते हैं। तो अल्लाह वालो, ये 10 मिनट का टाइम निकाल कर अगर आप इस वीडियो को मुकम्मल देख लेते हैं तो हो सकता है कि आपके किसी न किसी मसले का ये वीडियो सबब बन जाए और वो आपका मसला हल हो जाए। इसलिए एंड तक बने रहिएगा और रूहानी इजाज़त के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। कमेंट में सुबहान अल्लाह लिख दें, आपको अमल की इजाज़त उसी वक्त मिल जाएगी। अल्लाह वालो, कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की एक छोटी सी सूरत का आज वजीफ़ा आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुई हूँ। और इस सूरत की बरकत ये है कि अगर आपको रिस्क दौलत की ज़रूरत है, घर में शादी है और पैसे नहीं हैं, पैसों की अशद ज़रूरत है, किसी को ज़ाती घर चाहिए, अल्लाह वालो, आज के दौर में वो बड़ा ही खुश नसीब इंसान है जिसका अपना ज़ाती घर है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब को अपने घर, ज़ाती घर अता फ़रमाए। इस बाबरकत महीने के सदक़े तमाम बेघरों को, जो किराए पर हैं, जो वैसे बैठे हुए हैं ज़मीन पर, अल्लाह सबको छोटे ही सही लेकिन अपने घर, अपनी छत अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। तो जिस मेरे बहन भाई को ज़ाती घर चाहिए वो आज इस अमल को ज़रूर कर ले। ये अमल ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए ही है। इस अमल को करने के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त
آپ کے رزق میں فراوانی پیدا کر دیں گے، غیب سے آپ کے رزق کا بندوبست ہو جائے گا۔ اس عمل کی برکت سے اللہ رب العزت دنیا جہان کی تمام نعمتیں آپ کو عطا کر دیں گے اور بن مانگے عطا ہو جائے گا۔ کاروبار میں ترقی کے لیے، روزگار میں برکت کے لیے، گھر سے بے برکتی اور بے سکونی ختم کرنے کے لیے، بچیوں کے اچھے نیک اور صالح رشتے کے لیے، انٹرویو کے لیے، ویزا یا امیگریشن کے لیے، امتحان میں پاس ہونے کے لیے، اچھی نوکری کے لیے، اچھے بزنس کے لیے، اچھی سیلری کے لیے، کسی سے اپنا دیا ہوا پیسہ واپس لینے کے لیے، دشمن سے حفاظت کے لیے، حسد سے بچنے کے لیے، منافقین کے شر سے بچنے کے لیے، الغرض آپ ہر مقصد، ہر جائز حاجت کے لیے یہ عمل کر سکتے ہیں۔ اللہ والو، ہمارے ان تمام معاملات کی سب سے بڑی اور خاص وجہ یہ ہے کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے اعمال سے دور ہو گئے ہیں، دنیا داری کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، نہ فرض نماز کی فکر ہے، نہ تلاوت قرآن کی فکر ہے، نہ صدقہ اور خیرات کی فکر ہے، بعد میں پریشان رہتے ہیں، ادھر ادھر بھاگتے ہیں، پیروں فقیروں کے پاس جاتے ہیں، نئے نئے تعویذات کرواتے ہیں، نئے نئے ٹوٹکے لگاتے ہیں، ہماری زندگی دشوار ہو گئی ہے۔ اللہ والو، یہ برکتوں والے مہینے ہیں، رحمتوں والے مہینے ہیں، ان مہینوں میں جس نے اپنی بخشش نہیں کروائی، بڑا ہی بدبخت ہے وہ انسان جس کو رمضان ملا، اس نے روزے نہیں رکھے، عبادت نہیں کی، اپنے گناہ نہیں بخشوائے۔ اس وظیفے کو ایک بار کر لیں، آپ ساری زندگی اس بہن کو دعائیں دیں گے۔ اللہ رب العزت نے اللہ کی کوئی بندی کو ہمارے لیے وسیلہ بنایا جس نے ہمیں یہ عمل بتایا اور ہماری مشکلیں آسان کر دیں۔ اب آتے ہیں عمل کی طرف کہ آپ نے کرنا کیا ہے۔ سب سے پہلے تو آپ کا پاک صاف ہونا بے حد ضروری ہے۔ اللہ والو، یہ عبادتوں والے مہینے ہیں، رحمتوں والے مہینے ہیں، رحمتیں جتنی سمیٹ سکتے ہو سمیٹ لو۔ یہ مہینے سال میں صرف ایک بار آتے ہیں، جو بھی مہینہ گزر جائے وہ دوبارہ ایک سال کے بعد آئے گا، اور رمضان، اگلے رمضان تک اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اور مجھے بھی تندرستی عطا فرمائے اور اتنی ہمت اور طاقت عطا فرمائے کہ آنے والے رمضان تک ہمارے گھروں میں خوشیاں، رحمتیں، برکتیں نازل ہوں۔ تو اس رمضان میں آپ نے اللہ کو یہ موقع تھا، اللہ نے آپ کو یہ موقع دیا ہے کہ آپ اپنے گناہوں کو بخشواؤ، اللہ سے رحمت مانگو، اللہ سے عافیت مانگو۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ ظہر کی نماز ادا کر لینی ہے، چاہے میری کوئی بہن ہے، چاہے میرا کوئی بھائی ہے۔ فرض نماز کے بعد آپ نے اول و آخر 11 بار درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ یہ اس عمل کی شرط ہے کہ آپ نے درود ابراہیم ہی پڑھنا ہے، کیونکہ برکتوں والے مہینے ہیں، برکتیں، جتنی برکتیں آپ لے سکتے ہیں، سمیٹ سکتے ہیں، برکتوں والا درود پڑھیں اور حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں عاجزی سے، انکساری سے پیش کریں، اور اس کے بعد آپ نے یا رزاقو، یا رزاقو، یا رزاقو کا 10 مرتبہ ورد کرنا ہے۔ یا رزاقو 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ نے سورۃ الکوثر کو 10 بار پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ آپ نے اسی طرح بسم اللہ کے ساتھ 10 مرتبہ سورۃ الکوثر کو پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے چاروں کل 10 بار پڑھنے ہیں، یعنی کہ 10 بار آپ نے قل هو اللہ احد، 10 مرتبہ آپ نے قل یا ایھا الکافرون، 10 مرتبہ آپ نے قل اعوذ برب الناس، پھر آپ نے 10 مرتبہ قل اعوذ برب الفلق۔ چاروں کل پڑھ لینے ہیں، آخر میں 11 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے ہاتھ دعا کے لیے اٹھا لینے ہیں اور آنکھیں بند کر کے محبت سے، عاجزی، انکساری سے، رو رو کر، گڑ گڑا کر اپنے اللہ رب العزت سے اپنے مقصد کے لیے دعا کرنی ہے۔ جب آپ دعا سے فارغ ہو جائیں تو آخر میں آپ نے ایک بار سورۃ المزمل کو پڑھنا ہے،
اور سورہ مزمل کو پڑھنے کے بعد پھر دوبارہ آپ نے اپنے مقصد کو اللہ رب العزت کے سپرد کرنا ہے انشاءاللہ تعالی۔ یہ عمل صرف ایک ہی بار کرنے سے اللہ رب العزت آپ کو اتنا نواز دیں گے، اتنا نواز دیں گے کہ آپ حیران ہو جائیں گے۔ اس عمل کو زندگی میں صرف ایک بار ہی کریں گے، پوری زندگی میں ایک بار اس عمل کو ضرور کر لیں، پھر دیکھیں کیسے آپ کا نصیب کھلتا ہے، غیب سے کیسے فرشتے آئیں گے۔ اللہ والو، آپ نے 5 وقت کی نماز کی پابندی لازمن کرنی ہے۔ یہ تو ویسے بھی مہینے